अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप खैर वाफियत से होंगे। आज हम सबक नंबर 14 पढ़ने जा रहे हैं, जिसका उन्वान है ग्लोबल वार्मिंग, यानी कि कुर्रवी अफजाइश हरारत। कुर्रवी अफजाइश हरारत इसकी जो माना है वो है ज़मीन की हरारत की तपिश, यानी कि जो कि टेम्परेचर हाई टेम्परेचर होता है ज़मीन पे, उसके बारे में हम आज पढ़ने जा रहे हैं कि हम देखेंगे ये ग्लोबल वार्मिंग क्या है। ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है ग्लोबल वार्मिंग, ये इंग्लिश में असल में है, तो उर्दू का इस्तेमाल किया गया यहाँ पे। तो ग्लोबल यानी कि कुर्रवी, यानी कि पूरी ज़मीन गोल जो है हमारी ज़मीन बेज़वी शक्ल की, और ये अफजाइश हरारत, और जो इसकी ज़मीन की हरारत है उसकी तपिश जो है उसी का माना है ग्लोबल वार्मिंग। तो आज हम पढ़ते हैं इसके बारे में। सबसे पहले यहाँ पे जो बेशकीमती बात है उसको भी हम पढ़ते हैं। बदखवाई छोड़ दें ताकि तुम्हारा खुशगवार और मीठा आराम तुम पर कड़वा ना हो जाए। बदखवाई यानी कि बुरी ख्वाहिश रखना, किसी के बारे में बुरा चाहना छोड़ देना चाहिए, ताकि जो हमें आज खुशगवार ज़िंदगी मैसर है वो खुशगवार और मीठी ज़िंदगी और आराम हमारे लिए कहीं कड़वा ना हो जाए। तो इसलिए हमें जो हमारी आज की आराम परस्त ज़िंदगी है उसमें हमें अपने से जो आसपास की जो चीज़ें हैं उसके लिए भी हमें नेक ख्वाहिश रखनी चाहिए। अगर हम नेक चाहेंगे दूसरों के लिए तो हमारे साथ भी हमेशा नेक ही होता रहेगा। ये मीर सैयद अली हमदानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है। तो चलें आगे बढ़ते हैं। आज हम इस सबक को पढ़ते हैं। ग्लोबल वार्मिंग से ये मुराद है कि ज़मीन की हरारत यानी तपिश में रोज़ बरोज़ इजाफ़ा हो रहा है, जो कि टेम्परेचर में ज़मीन पे जो कि तमाम ज़मीन पे जो टेम्परेचर हाई हो रहा है उसको हम ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। ये इजाफ़ा ज़िंदगी की बका के लिए जौहरी बम्बू से भी ज़्यादा ख़तरनाक है, क्योंकि इसके मुज़र असरात किसी ख़ास खिते या मुल्क पर ही नहीं पड़ते बल्कि पूरी दुनिया इसकी लपेट में है। तो इसमें क्या है कि जो ये टेम्परेचर बढ़ रहा है ज़मीन में, ये जो इजाफ़ा हो रहा है दिन ब दिन इसका, तो ये इस इजाफ़े की वजह से ज़िंदगी जो है वो ज़मीन पे कायम रहना जो है वो मुश्किल है, क्योंकि ये जो हरारत है ये उन जौहरी एटमी बम्बू से भी ज़्यादा ख़तरनाक है जो कि इंसान के बनाए हुए बॉम्ब्स होते हैं, उनसे भी ज़्यादा ख़तरनाक है, क्योंकि इसके मुज़र असरात किसी ख़ास खिते या मुल्क पर ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया इसकी लपेट में है। ये किसी एक हिस्से पे इसका असर नहीं होता या किसी एक मुल्क पर इसका असर नहीं होता, बल्कि ज़मीन पे जितनी भी जगह हैं, यानी कि पूरी ज़मीन पे जितने भी ममालिक हैं और जितने भी खिते हैं और जितने भी ममालिक हैं, तमाम दुनिया इसकी लपेट में आ रही है। कुदरत ने निज़ाम हयात कायम रखने के लिए कुरे ज़मीन के इर्द गिर्द ओज़ोन गैस की परत रखी है। कहते हैं कुदरत ने ये जो निज़ाम है, ये जो ज़िंदगी हम जी रहे हैं ज़मीन पे, इस ज़िंदगी को जीने की एक वजह ये भी है कि अल्लाह ताला ने हमारी ज़मीन के ऊपर एक परत रखी है, एक छिलका है पूरी ज़मीन पे, जिसको कि ओज़ोन गैस की परत कहा जाता है, वही रखी है, जो सूरज की जहरीली बनफशी शाओं को ज़मीन तक आने से रोकती है। यानी कि जो डायरेक्ट किरणें आती हैं ज़मीन पे सूरज की, वो हम तक सीधी नहीं पहुंचती बल्कि उन्हें उस गिलाफ से होकर के आना पड़ता है। यानी कि जो परत है ओज़ोन लेयर की, उस परत से होकर के हम तक वो किरणें पहुंचती हैं। अगर वो डायरेक्ट हम तक पहुंचती तो ज़िंदगी मुमकिन नहीं थी ज़मीन पे। अगर ये परत ना होती तो ज़मीन जलकर भस्म हो जाती, यानी कि खाक हो जाती। भस्म होना, राख होना। हाँ, तो अगर ये परत ना होती, यानी कि जो ओज़ोन लेयर की परत है, अगर अल्लाह ताला ने ये रखी ना होती तो ज़िंदगी बहुत मुश्किल थी। दूसरी तरफ ज़मीन की हरारत कायम रखने के लिए ऐसे ग्रीन हाउस गैसों का निज़ाम मौजूद है जिनमें कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन गैस, हाइड्रोकार्बन और ओज़ोन वगैरह शामिल हैं। तो
दूसरी तरफ ज़मीन की حرارت کو قائم رکھنے کے لیے جو گیسز استعمال کی جاتی ہیں اس میں گرین ہاؤس گیسوں کا نظام موجود ہے، جن میں کاربن ڈائی آکسائڈ بھی ہے، میتھین گیس بھی ہے، ہائیڈرو کاربن اور اوزون وغیرہ شامل ہیں۔ اگر یہ گرین ہاؤس گیسز نہ ہوتے تو زمین یک بستہ بن کر رہ جاتی۔ تو اگر یہ گیسز زمین پہ موجود نہ ہوتے، یہ جو گیسز استعمال کی جاتے ہیں ان کا حرارت کا توازن برقرار رکھنے میں، تو زمین کیا ہو جاتی؟ بالکل سرد ہو جاتی۔ یہ زمین سے گرمی کے اخراجات کو روکتی ہے، یعنی کہ جو زمین پہ تپش ہوتی ہے اس کو یہ تمام گیسز روکتی ہیں۔ جب تک سورج سے آنے والی گرمی اور زمین پر پائی جانے والی گرمی میں اعتدال قائم رہے، اس وقت تک حیات کو کوئی خطرہ نہیں، یعنی کہ جب تک کہ سورج سے آنے والی جو گرمی ہے اور زمین پر پائی جانے والی جو گرمی ہے، اگر اس میں بیلنس نہ ہوگا تو اس وقت تک حیات کو خطرہ ہے، یعنی کہ جتنے بھی مخلوق ہیں، جتنے بھی جاندار ہیں اس زمین پہ، ان تمام کے تمام جانوروں کو خطرہ ہے تب تک۔ لیکن اگر توازن بگڑ جائے تو اس خوبصورت زمین پر حیوانات اور نباتات کی زندگی جہنم زار بن جائے گی۔ تو اگر یہ توازن بگڑ جائے، یعنی کہ جو سورج سے آنے والی گرمی اور زمین پہ پائی جانے والی جو گرمی، اگر اس میں بیلنس نہ ہو تو کیا ہو جائے گا؟ یہ جو توازن ہے زمین کے اوپر، جو حیوانات ہیں، جو انسان، حیوانات اور نباتات، جو پیڑ پودے ہیں، ان تمام کی زندگی جو ہے جہنم بن کے رہ جائے گی، یعنی کہ ان کے لیے جینا زمین پہ ممکن نہیں ہے۔ حقیقت میں ایک شدید پریشان کن دور سے گزر رہے ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو اصل میں حقیقت یہ ہے کہ ہم بہت ہی مشکل جو ہے کہ لمحوں سے گزر رہے ہیں۔ ایک طرف سائنس کی ترقی بام عروج پر ہے تو دوسری طرف اس کی تباہ کاریاں دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں۔ گرین ہاؤس گیسوں میں بے تحاشا اضافہ ہو رہا ہے، جن کی وجہ سے زمین کی درجہ حرارت میں اضافہ ہوتا چلا آ رہا ہے اور فضا میں اوزون پرت میں سوراخ پیدا ہو رہے ہیں۔ کیا ہو رہا ہے کہ زمین پہ جو گیسز ہیں نا، جو گرین ہاؤس گیسز ہیں، اس میں کیا ہو رہا ہے؟ اس میں اضافہ ہو رہا ہے۔ سائنس نے اگر ترقی کی ہے لیکن دوسری طرف اس کی تباہ کاریاں بھی ہیں، کیونکہ لوگوں نے اب جو ہے کہ گرین ہاؤس گیسوں کا بے تحاشا وہ استعمال کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے زمین کی جو درجہ حرارت، جو ٹمپریچر ہے زمین کا، اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے اور فضا میں اوزون پرت میں سوراخ، اور جو یہ پرت ہے، یہ جو تہ اللہ تعالیٰ نے زمین کے اوپر بچھا کے رکھی ہے، تو اس میں کیا ہو رہا ہے؟ اس میں سوراخ ہو رہے ہیں۔ ہماری مثال اس کی کیکڑے جیسی ہے، جو دکھتا تو آگے کی طرف ہے لیکن چلتا پیچھے کی طرف ہے، یعنی کہ ہماری مثال اس کیڑے کی طرح، جیسے کہ کیکڑا چلتے وقت ہمیں لگتا ہے کہ آگے کی طرف ہے لیکن چلتا وہ پیچھے کی طرف ہے۔ بالکل ہمارا ایسا ہی ہوا ہے، کیونکہ ہمیں لگتا ہے ہم سائنس کا ساتھ دے کے ترقی کر رہے ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں ہم اپنا ہی نقصان کرتے جا رہے ہیں اور ہم قدرت کی اس حسین تحفے کو اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر کے ہم اپنی زندگی کے لیے خود ہی عذاب بن رہے ہیں۔ شکریہ، آج کے لیے اتنا ہی۔